दोस्तों आज हम बात करेंगे पाकिस्तान क्रिकेट टीम के हवाले से। आपने देखा कि पाकिस्तान की टीम इंडिया से फाइनल में एशिया कप 2025 हार गई और बड़े बुरे तरीके से जीते जीते हार गई। अब थोड़ा आप अगर इस दोनों टीमों का मुआयना करें तो आपको हैरत होगी। देखिए, इंडिया एक बहुत बड़ा मुल्क है। वहाँ पे पता नहीं अभी 25-30 से ज्यादा वहाँ के फीडरेटिंग यूनिट्स हैं। और उसके बाद आप देखेंगे कि आपको पूरी टीम में आपको हर जगह की तकरीबन रिप्रेजेंटेशन मिलेगी। और टैलेंट का कितना कदर है वहाँ पे आपको समझ में आ जाएगा। आपको देखें वहां पे आपको साउदर्न लोग भी मिलेंगे जो ज्यादातर काले सांवले कलर के होते हैं। जैसे इनका अभी का कैप्टन है, आपने देखा होगा जो अभी नया कैप्टन पाकिस्तान इंडिया का जो आपको आपको नजर आया होगा, ये साउदर्न है। इसके अलावा पांड्या आप देख लें तो वो पांड्या भी जो है वो साउदर्न है। वो आपको काले पीले आपको हर हर नस्ल के लोग आपको नजर आएंगे। कभी कभार आपको मुसलमान भी नजर आ जाएंगे। जैसे वहां पे एक आध मुसलमान खिलाड़ी भी है, आपको नजर आएगा। लेकिन मैं आपको ये सुरैया की बात कर रहा था। सुरैया यादव जो है, ये जो कैप्टन है, ये भी साउदर्न है। अच्छा, ये अपनी टीम में, हालांकि वो हम उनको समझते हैं कि वो एक काफिर मुल्क है, लेकिन अपनी टीम पूरे मुल्क में जहां भी टैलेंट होता है, जहां भी पोटेंशियल उनको नजर आता है कि ये अच्छी टीम है, वहां से वो बच्चे उठा लाते हैं कि ठीक है, ये हमारे पास खेलेंगे, हमारे मुल्क का नाम रोशन करेंगे। आप आ जाए अपनी दूसरी तरफ, पाकिस्तान की तरफ। तो पाकिस्तान में टीम क्या होती है? बस वहां पे या तो पख्तून होना जरूरी है या फिर पंजाबी होना जरूरी है। इसके अलावा आपने देखा होगा, आपको कभी वहां कोई बलोच खिलाड़ी नजर नहीं आएगा। सिंधी भी बिल्कुल नजर नहीं आएगा। अगर कहीं होगा भी सही तो उसको कभी चांस नहीं मिलेगा किसी बड़े कॉन्टेस्ट में। और इसके अलावा आपको सराइकी भी नहीं मिलेगा। इसके अलावा आपको हमारे पास मिनारिटी भी है। हिंदू भी नहीं मिलेगा, क्रिश्चियन भी नहीं मिलेगा, कोई भी नहीं मिलेगा। सिर्फ दो अकवाम या दो कौमें आप कह लें, ये अ, एक पख्तून और एक पंजाबी। इसके अलावा आपको कभी कभी 7-8 पंजाबी हो जाते हैं, 2-3 पख्तून हो जाते हैं, कभी पख्तून ज्यादा हो जाते हैं तो पंजाबी कम हो जाते हैं। और बोर्ड पूरा का पूरा वहां पे 98% आपको सिर्फ पंजाबी मिलेगा। और सिलेक्शन बोर्ड में भी ज्यादातर वहां के लोग मिलेंगे। अब मुझे बताएं, ऐसी टीम जो जो अपना आपको मुसलमान भी कहे, नमाजें भी पढ़े और इस्लामिक निजाम का भी वो प्रचार करे और उसका भी वो एक टच लगाए, लेकिन उसका निजाम ऐसा है कि उस निजाम में कोई मेरिट नहीं है। एक फेवरेटिज्म है। कोई किसका भतीजा, कोई किसका साला, कोई किसका जानने वाला, कोई किसका बेटा, कोई रेफरेंस, कोई किस शहर का। तो इसके अलावा आपके पास कोई मेरिट नहीं है। और आप अक्सर देखेंगे अभी तो वहां पे इलीट का बच्चा आ गया है। अगर आप दूसरी तरफ इंडिया में देखेंगे तो मिडिल क्लास, लोअर मिडिल क्लास, छोटे मोटे बच्चे आ जाते हैं जो आपको नजर आएगा कि ये बहुत ही गरीब के बच्चे हैं। और आप ये भी देखें कि हम दावे तो बड़े बड़े करते हैं कि हमारा इस्लामी निजाम, हम सबसे अच्छे। लेकिन यार, आपने कभी देखा है पाकिस्तान टीम में कभी कोई सांवला काला प्लेयर भी कभी आया हो तारीख में? मुझे तो याद नहीं, मैंने तो नहीं देखा। सारे गोरे चिट्टे आएंगे। क्या पंजाब में भी कोई काला बंदा नहीं है? काले लोग नहीं है इस मुल्क में? क्रिश्चियन नहीं है? गोरे चिट्टे। और दो क्रिश्चियन आए, एक को तो उन्होंने मुसलमान कर ही दिया और दूसरा भाग गया बेचारा। और वो अभी तक चीखे मारता है कि मेरे साथ क्या हासिल हुआ। तो जब इस तरह का निजाम होगा और हम ये एक्सपेक्ट करेंगे कि हमारी टीम जो है वो अच्छा परफॉर्म करेगी, ये होता नहीं है। आप करते रहें, जो मर्जी अपना आप को कहें, जो मर्जी अपना नाम दे अपना आप को, और दुनिया की बेहतरीन कौमों में अपना आप को शुमार कर दें। आप कह सकते हैं ना कि हम सबसे अच्छे हैं, हमारे पास इस्लामी निज़ाम है, बच्चे जो हैं वो तबलीग में जाते हैं, 5 वक्त की नमाजें पढ़ते हैं, तस्बीह उनके हाथ में होती है, और वो
اس کے یہودیوں کے خلاف ہیں، اسرائیل کے خلاف ہیں، اور کشمیر کی جو ہے وہ ان کے لیے دعائیں کرتے ہیں، پتہ نہیں کیا کیا، واٹ ایور جو بھی آپ کے ذہن میں آتا ہے اس میں اسلامک ٹچ آپ لگائیں. لیکن ایک بات آپ سمجھ لیں کہ آپ کے پاس انصاف نہیں ہے. جو آپ کے اسلامی نظام کی روح ہے، اور جب تک آپ کے نظام میں انصاف نہیں ہوگا تو آپ کیسے جیتیں گے؟ یہ تو نیچر کے ساتھ کانٹیسٹ ہو گیا نا. آپ خدا کے ساتھ فائٹ کر رہے ہیں. اللہ نے کہا، میں نے تو نہیں کہا. مجھے تو نہیں پتا کہ میرا ایک کتنا ایمان ہے. میں تو جو لٹریچر پڑھا ہے اس کی بات کر رہا ہوں. میں تو یہ کوئی پریکٹیشنر، کوئی ایسا بس نام کا مسلمان ہوں. لیکن جو مسلمانوں کا جو آئیڈیا ہے، جو آئیڈیالوجی ہے، اس میں جو جسٹس ہے وہ میں نے پڑھا ہے کہ وہ بنیادی کی ایلیمنٹ ہے. اور جو آپ کے پاس نہیں ہے. باقی چلو آپ کے پاس ساری چیزیں ہوں، نمازیں شمازیں ہوں، جسٹس آپ نہیں کر سکتے. اپنے بچوں کو، اپنے بیٹوں کو، اپنی جو قوم کے لوگوں کو، ان کو آپ پریفر کرتے ہیں. باقی اس ملک میں جیسے کہ وہ سیکنڈری تھرڈ کلاس قسم کے شہری ہو. اور جیسے بڑی لوگ حدیث کوٹ کرتے ہیں نا، جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ بھلے یہاں پہ فاطمہ بنت محمد آ جائے گی، میں اس کے بھی ہاتھ کاٹ دوں گا. اور جس پہ ہم کہتے ہیں کہ ہماری جانیں کیا نسلیں ساری قربان. یہ انصاف تھا جو ہم نے پڑھا ہے اسلامک بکس میں. اور آپ کے پاس، آپ تو کسی اور کو برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو ایسی ٹیم سے یہ اگر کوئی ایکسپیکٹ کرتا ہے تو میرے خیال ہے وہ لیوز ان فول پیراڈائز. وہ وہ خود ہی پاگل ہے. اس میں کتنا بھی کوئی قومی جذبہ ہو، کوئی نیشنلزم ہو، کوئی پیٹرزم ہو، یہ فضول باتیں ہیں. کیونکہ میں ان کو بھی ریسپانسبل سمجھتا ہوں. ان کو اسی لیے ریسپانسبل سمجھتا ہوں کہ وہ بھی نہیں کہتے کہ بھائی انصاف کرو. آپ کا اتنا بڑا ملک ہے 24 کروڑ کا. آپ پورے ملک میں پوٹینشیل بچے لو. آپ پورے ملک میں سے جو ٹیلنٹ آپ کو نظر آتا ہے اس کو جا کے دنیا کے سامنے لاؤ. وہ پچھلے دن میں ایک پروگرام دیکھ رہا تھا تو اس میں وہ وہاں پہ محمد وسیم تھے یا شاید کوئی اور تھے. وہ ایک کرکٹر کہہ رہا تھا میری اوپر بات ہو گئی، بس میرا نام آنے والا ہے. پرفارمنس ٹکے گی نہیں ہو. تو بس ایسے ہی ہے. جب آپ کے پاس ٹیلنٹ پوٹینشیل نہیں ہوتا، ان لوگوں کو آپ سامنے لے کر آئیں گے تو یہی حشر ہوگا جو ابھی کرکٹ کے ساتھ ہو رہا ہے. اور معذرت کے ساتھ یہ کرکٹ کے لیے میں اس کو ریکارڈ کر رہا ہوں، لیکن ہمارے پورے جتنے بھی ڈپارٹمنٹ ہے وہاں کا یہی حال ہے. جب آپ کے پاس ہمارے انصاف کے اداروں میں انصاف نہیں ہے، تو جب انصاف نہیں ہے تو بس چلا ملک جب تک چلتا ہے، جب تک ان لوگوں کے ساتھ ان کے پاس پاور ہے، پیسہ ہے، چلاؤ. لیکن اس ملک میں کبھی بھی اسٹیبلٹی نہیں آنی. اسٹیبلٹی تبھی آنی ہے جب آپ انصاف پوری قوموں کو دو گے جو اس ملک میں رہتے ہیں. یہ ملک صرف سینٹرل پنجاب کے لیے نہیں بنا. ان کی تو کوئی قربانی بھی نہیں ہے. قربانی تو باقی لوگوں کی ہے جنہوں نے قراردادیں پاس کی، جنہوں نے اسٹرگل کی، لیکن ان کا کوئی نام نہیں ہے. معذرت کے ساتھ. شکریہ.